बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। तदरीबातुल मुहादसतिल अरबिया स्पोकन अरबिक एक्सरसाइज बुक हम पढ़ रहे हैं और इसका अद्दर्सु अस्साबिउ यानी लेसन 7 हम पढ़ रहे हैं। इस लेसन 7 का पहला हिस्सा हम लोगों ने पढ़ा है जिसमें हम लोगों ने कुछ ज़माइर मुनफसिला और कुछ ज़माइर मुत्तसिला को सीखने की कोशिश की है। तो ज़माइर यानी प्रोनाउंस, इसकी हमने 2 किस्में बताई हैं। अद-दमाइर अल-मुनफसिला, इनका दूसरा नाम क्या है? क्या कहते हैं इंग्लिश में इसको? डिटैच्ड प्रोनाउंस। और अद-दमाइर अल-मुत्तसिला, इधर से कलम देना। अज़माइर अल-मुनफसिला डिटैच्ड प्रोनाउंस और अज़माइर अल-मुत्तसिला अटैच्ड प्रोनाउंस। तो जो अज़माइर अल-मुनफसिला है उनमें हमने सीखा है अना, अना, इसी तरह हुआ, हिया, अंत, अंती। अना मसलन अना मुहम्मद, हुआ हामिद, हिया फातिमा, अंत अहमद, अंती ज़ैनब। अना मुस्लिमुन, हुआ मुस्लिमुन, हिया मुस्लिमातुन, अंत मुस्लिमुन, अंती मुस्लिमतुन। अना मुमिनुन, हुआ मुमिनुन, हिया मुमिनतुन, अंत मुमिनुन, अंती मुमिनतुन। तो ये जो अना, हुआ, हिया, अंत, अंती, ये ज़माइर मुनफसिला है। इसके बाद हमने अज़माइर अल-मुत्तसिला को देखा, जैसे इस्मी, इस्म मीन्स नेम, ये जो लास्ट में या लगा है ये है ज़मीर मुत्तसिल, इस्मी। इसी तरह इस्मुहु, ये जो इस्म के साथ हु जुड़ा है तो ये ज़मीर मुत्तसिल है। और इसी तरह इस्मुहा, ये जो इस्म के साथ हा जुड़ा है तो ये ज़मीर मुत्तसिल है। इसी तरह इस्मु का, ये जो का है ये ज़मीर मुत्तसिल है। इस्मु की, ये जो की है ये ज़मीरुन मुत्तसिल है। तो अब ज़माइर नौआन, ज़माइर मुनफसिला व ज़माइर अल-मुत्तसिला। ज़मीर की कितनी किस्में हैं? 2 किस्में हमारे सामने अभी, मुनफसिला और मुत्तसिला। मुत्तसिला, मुनफसिला इनको अंग्रेजी में डिटैच्ड प्रोनाउंस कहते हैं और मुत्तसिला को अटैच्ड प्रोनाउंस कहते हैं। जो डिटैच्ड प्रोनाउंस हैं इनकी मिसाल में हमने देखा है, जैसे हम कहेंगे अना तालिबुन। अना बिल्कुल अलग है, बीच में स्पेस है, तो ये डिटैच है, अलग है, ठीक है। इसी तरह हुआ तालिबुन, तो आप देखेंगे हुआ और तालिबुन ये दोनों अलग है, बीच में स्पेस है, खाली जगह है। इसी तरह हिया तालिबतुन, हिया और तालिबतुन के बीच में जगह है, खाली है। इसी तरह अंत तालिबुन, इसमें भी अंत, अंती तालिबतुन। तो आप देख रहे हैं हुआ, अना, हुआ, हिया, अंत, अंती, ये सब क्या है? अद-दमाइर अल-मुनफसिला। इनके बरअक्स इस्मी, इस्म और इसके साथ जुड़ा है या मुतकल्लिम,
تو یہ جو یا متکلم ہے یہ ہے اٹیچڈ پروناؤن، ٹھیک ہے. اسی طرح اسمہ، تو یہ جو اسم کے ساتھ ہو جڑا ہے، یہ ہو جو ہے یہی ہے ضمیر، یہی ہے ضمیر. اسی طرح اسمہا، اسمہا میں یہ جو ہا ہے یہ ضمیر ہے. اسی طرح اسم کا، یہ جو کا ہے یہ ہے ضمیر. اسی طرح اسم کی، یہ ہے ضمیر، یہ جو کی ہے یہ ہے ضمیر، ٹھیک ہے. اب یہاں پہ طالبن کے بجائے اگر ہم طبیبن بولیں گے تو اسی طرح بولیں گے، انا طبیب، ہوا طبیب، ہی طبیبۃ، انت طبیب، انت طبیبۃ. مدرس، انا مدرس، هو مدرس، هي مدرسة، انت مدرس، انت مدرسة. ٹھیک ہے. اسی طرح ایک اور مثال، مہندس، انا مہندس، هو مہندس، هي مہندسة، انت مہندس، انت مہندسة. ٹھیک ہے. اور اسی طرح ضمائر متصلہ کی مثال، اسمی کے بجائے اگر ہم استعمال کریں گے قلم، اسمی کا مطلب ہے مائی نیم. اگر ہم نے بولنا ہے مائی قلم، مائی پین، تو قلمی. ٹھیک ہے. صرف اسم کے بجائے کیا لگانا ہے؟ قلم، پھر یا جو ہے وہ ویسے کا ویسا ہی رہے گا. تو قلم سے کیا بنے گا؟ قلمی، قلمہ، قلمها، قلمك، قلمك. بیت، بیتی، بیتہ، بیتها، بیتک، بیتک. کتاب، کتابی، کتابہ، کتابها، کتابک، کتابک. مدرسۃ، مدرسۃ مینس اسکول، تو کیا بنے گا؟ مدرستی، مدرسۃہ، مدرسۃھا، مدرسۃک، مدرسۃک. ٹھیک ہے. قریۃ مینس قریۃ، ولیج، گاؤں. My village، قریتی، قریتہ، قریتھا، قریتک، قریتک. ہے نا ایزی. اچھا یہ یدن ہے، ہینڈ. ہم نے بولنا ہے مائی ہینڈ، تو کیا بولیں گے؟ یدی. ہے نا ایزی. کرسی، کرسی، کرسیہ، کرسیہ، کرسیک، کرسیک. ٹھیک ہے. اسی طرح کر کے اخت مینس سسٹر، مائی سسٹر، اختی، ہز سسٹر، اختہ، ہر سسٹر، اختھا، یور سسٹر، اختک، یور سسٹر فیمیل، اختک. ٹھیک ہے. اس میں ایک ہے ابن اور اخن، جو تھوڑا ہٹ کے ہے، تھوڑا زیادہ نہیں. تو ابن سے بنے گا ابی، ابی مینس مائی فادر، ابی. ہز فادر ابوہ، یہاں پہ واو ایڈ ہوگا، ہاں، ابو ہو. اور فیمیل کے لیے ابوہا، ابو کا، ابو کی. اسی طرح اخن، اخی، اخوہ، اخوہا، اخوک، اخوکی. سمجھ میں آ رہا نا؟ اسی طرح کر کے آپ اور جو ورڈز ہوں گے ان پہ پریکٹس
کریں گے انشاءاللہ تعالی. تو his father, ابوہ means his father, ابوہا means her father. ٹھیک ہے. بنات یہاں تک کلیئر ہوا جو ہم نے ابھی تک پڑھا؟ السلام علیکم. سر جو 5 ہے نا اسماء خمسہ، ابن، اخن، فمن، زو اور ایک اور کیا ہے؟ پھو. جی پھو. انشاءاللہ آگے ہم پڑھیں گے الاسماء الخمس. طیب الی الکتاب. اب ایک پیٹرن آپ نے سیکھنا ہے جس میں ضمیر منفصل استعمال ہوتا ہے. پیج نمبر 29 پہ ہے. التدریب. لاحظ الترکیب الآتی. لاحظ الترکیب الآتی ثم اکمل الفراغ. یہاں پہ جو یہ ترکیب دی گئی ہے اس پہ آپ غور کریں، اس کو دیکھیں اور اس کے بعد جو خالی جگہ ہیں ان کو فل اپ کریں. پڑھا ہے پرسوں والی کلاس میں، یہ اس کے بعد والا پیج. اوکے نو وریز. اس میں ہے این محمد. یہ سوال ہے نا، این محمد. این مینز ویئر، کہاں. این محمد، ویئر از محمد. محمد مذکر او مؤنث؟ مذکر. فنستعمل ضمیر ونقول هو في البيت. طيب اسی طرح این یحییٰ. یحییٰ مذکر او مؤنث؟ مذکر. فنستعمل هو في المسجد. هو في المسجد. وهكذا. أين أبو بكر؟ هو. أين أحمد؟ هو. أين محمد؟ هو. أين فرقان؟ هو. نستعمل هو في الدكان، هو في المسجد، هو في المدرسة، هو في الفصل، هو في الكلية. طيب وعندما يكون السؤال عن المؤنث مثلا أين عائشة، فيكون الجواب ونستعمل فيه هي. مثلا هي في المدرسة. هي. أين عائشة؟ هي في المدرسة. أين زينب؟ هي في الفصل. أين سلمى؟ هي في المسجد. أين عزمة؟ هي في المطبخ. طيب عندما يكون السؤال عن المذكر فنجيب ونستخدم فيه هو، وعندما يكون السؤال عن المؤنث فنجيب به عن هذا السؤال ونستخدم فيه هي. طيب اقلبوا صفحة. طيب أين مريم؟ هي في الهند. هي في الهند. أين فريحة؟ هي في الصين. هند إنديا، الصين چین. أين عائشة؟ هي في اليابان. يابان جاپان. أين کیا بولیں گے؟ أين أحمد کہ أين مریم؟ لماذا؟ کیونکہ یہاں پہ جو پیٹرن چل رہا ہے وہ مؤنث کا چل رہا ہے، تو ہم مؤنث کے بارے میں پوچھیں گے. أين مریم؟ هي في ألمانيا. ألمانيا جرمنی. اسی طرح سے أين سلمى؟ هي في امریکہ. تو اس طرح کر کے آپ سوال پوچھ سکتے ہیں. تو أين means where. آپ جس بھی شخص کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں کہ وہ کہاں ہے. عندما يكون السؤال عن المكان، جگہ کے بارے میں اگر آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ أين استعمال کریں گے. مثال محمد کہاں ہیں؟ أين محمد. زینب کہاں ہیں؟ أين زینب.
अब कलम ढूंढ रहे हैं, कलम कहाँ है? आइनल कलम। अब किताब ढूंढ रहे हैं, आइनल किताब। कुर्सी, आइनल कुर्सी। मकतब, साआ, मिरवाहा, कैमरा। तो मुदर्रिस, तालिब, तबीब, फुंदुक, मस्जिद, मदरसा, मुस्तशफा, बैत, बाब, नाफिजा। जिस भी चीज़ के बारे में सवाल करना है कि वो कहाँ है, जब आप जगह के बारे में पूछेंगे, प्लेस के बारे में पूछेंगे, तो आप आईना इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, आईना मोहम्मद, आईना आयशा, मुज़क्कर, मुअन्नस, जानदार, बेजान, कुछ भी हो, किसी भी शख्स या किसी भी जगह, किसी भी चीज़ की जगह के बारे में पूछना है तो आईना इस्तेमाल करेंगे। फिर जब जवाब आप देंगे, या तो आप सीधे उसी चीज़ के नाम को ज़ाहिर करेंगे या उसी शख्स के नाम को ज़ाहिर करेंगे, या फिर उसके बदले ज़मीर इस्तेमाल करेंगे। जैसे ऐना मुहम्मद, ऐना मुहम्मद, तो हम कह सकते हैं मुहम्मदुन फिल बैत, है ना। ऐना आयशा, आयशा फिल मदरसा, या हम इनके बदले ज़मीर इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐना मुहम्मद हुआ फिल बैत, ऐना आयशा हिया फिल मदरसा। इसी तरह ऐनल कलम, आप कह सकते हैं अल कलमु फिल हकीबती, अल कलमु फिल हकीबती, या कह सकते हैं हुआ फिल हकीबा। वाज़ह। ऐनल कुर्सी, आप कह सकते हैं अल कुर्सियु फिल मदरसती, या आप कह सकते हैं हुआ फिल मदरसती। ऐन अस्साअ, ऐन अस्साअ, घड़ी कहाँ है, तो आप कह सकते हैं अस्साअतु अलल जिदार, घड़ी दीवार पे है। या आप कह सकते हैं अस्साअतु मुअन्नस और मुज़क्कर, मुअन्नस, नस्तख़दिम ज़मीर, फमाज़ा नक़ूल हिया अलल जिदार, हिया अलल जिदार। कलामी वाज़िह, बारकल्लाहु फ़ीकुम। طيب وبعده المذكر المخاطب أنت، أنت مثلا أنا أتصل بأخ عباس، عباس صديقي، أنا أتصل به، السلام عليكم، وعليكم السلام، أين أنت يا أخي؟ سرينگر. طيب هو يقول أنا في سرينگر، أنا في سرينگر. طيب أين أنت؟ where are you؟ آپ کہاں ہیں؟ أنا في سرينگر، أنا في الهند، أنا في دلہی، أنا في بلوامہ، أنا في المدرسة، أنا في الفصل. ٹھیک ہے، اس طرح کر کے آپ جواب دے سکتے ہیں. اس کے بعد ہے المؤنث المخاطب أنت، أنت للمؤنث، أنت للمؤنث. أين أنت يا عائشہ؟ تو وہ بھی جواب دے گی أنا، أنا في المطبخ، أنا في الغرفة. طيب اس کے بعد ہے اجری التدریب کما فی المثال، مثال کو آپ جاری رکھیں جس طرح سے، ایکسرسائز کو جاری رکھیں جس طرح سے مثال میں ہے. آپ اس کو دیکھیں، یہاں پہ ایک جملہ لکھا ہے ہوا مدرس اسمہ محمد، ہوا مدرس، ہوا مدرس اسمہ محمد. سب سے پہلے اس کو آپ سمجھیں، ہوا مدرس، ہی از اے ٹیچر، اسمہ محمد، ہز نیم از محمد. اس میں دو چیزیں ہیں، ایک تو یہ ہے ہوا ضمیر متصل او منفصل، ہوا ضمیر منفصل او متصل، منفصل. اسمہ منفصل او متصل، متصل. طيب مدرس مہنہ، پروفیشن ہے نا، یہ ایک پروفیشن ہے. محمد یہ ناؤن ہے، ایک بندے کا نام ہے، اسم. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ جو جملے دیے گئے ہیں نا، یہاں پہ یہی دیا ہے ہوا مدرس اسمہ محمد، نیچے لکھا ہے طبیب. اب مدرس پروفیشن ہے نا، تو ہم اسی کو چینج کریں گے. ٹھیک ہے، تو ہم بولیں گے
हुआ तबीबुन इस्मुहु मुहम्मद। अब यहाँ अगर हामिद दिया हुआ है, अगला जुमला उसमें हामिद दिया है, तो हमने किसको चेंज करना है? हम सिर्फ नाम को चेंज, हम बोलेंगे हुआ तबीबुन इस्मुहु हामिद। अगर आयशा दिया होगा तो चेंज करना पड़ेगा, हम बोलेंगे तब हिया मुदर्रिसतुन इस्मुहा आयशा। ठीक है, आप देखिए हुआ मुदर्रिसुन इस्मुहु मुहम्मद, लिखा है तबीबुन, तो क्या बोलेंगे? हुआ तबीबुन इस्मुहु मुहम्मद। जो ऊपर लिखा है उसको तब तक बरकरार रखना है जब तक कि उसको चेंज करना लाजमी ना होगा, यानी जब तक कि वहाँ पे या तो दिया होगा या फिर ग्रामर का पैटर्न मलहूज़ नज़र रखते हुए हमने उसको चेंज करना लाजमी होगा। अगर चेंज करना लाजमी नहीं है उसको बरकरार रखना है। तबीबुन हुवा तबीबुन इस्मुहु मुहम्मद। अब लिखा है हामिद, तो हम क्या बोलेंगे? हुवा तबीबुन इस्मुहु हामिद। अंत, अब हुआ नहीं, हुआ के बदले क्या होगा? अंत, अंत तबीबुन, इस्मुहु के बजाय इस्मुका हामिद। अंति, अंति तबीबतुन, इस्मुकी, इस्मुकी आप कोई भी नाम इस्तेमाल करेंगे, मिसाल आयशा, इस्मुकी आयशा। इसके बाद हिया तबीबतुन इस्मुहा आयशा। अना, अना तबीबतुन इस्मी आयशा। ज़ैनब, अना तबीबतुन इस्मी ज़ैनब। मरियम, अना तबीबतुन इस्मी मरियम। अंत, अंत तबीबुन इस्मुका, अंत तबीबुन इस्मुका मुहम्मद। अना तबीबुन इस्मी मुहम्मद। आप एक एक खाली जगह जब पूर करते जाएंगे तो आपके लिए आसान हो जाएगा। ठीक है, अगर आप सिर्फ दिमाग चलाएंगे, लिखेंगे नहीं तो थोड़ा मुश्किल होगा। इसी तरह दूसरा वाला आप देखेंगे, अना मुहंदिस, आई एम एन इंजीनियर, इस्मी मुहम्मद, माई नेम इज मोहम्मद। अगला लिखा है हुआ, तो हम क्या बोलेंगे? हुआ मुहंदिस इस्मुहु मुहम्मद। अंत, अंत मुहंदिस इस्मुका, इस्मुका मुहम्मद। फल्लाहुन, अंत फल्लाहुन इस्मुका मुहम्मद। तालिबुन, अंत तालिबुन इस्मुका मुहम्मद। हामिद, अंत तालिबुन इस्मुका हामिद। हुआ, हुआ तालिबुन, अभी तालिबुन चल रहा है ना ऊपर से, तो इसी को बरकरार रखना है। हुआ तालिबुन इस्मुहु, इस्मुहु हामिद। अंति, अंति तालिबतुन इस्मुकी, फिर आप कोई नाम, मिसाल आयशा, इस्मुकी आयशा। हुआ, हुआ तालिबुन इस्मुहु अहमद। हिया तालिबतुन इस्मुहा आयशा। अना तालिबतुन इस्मी आयशा। ठीक है, अगला पेज आप देखें। तो इस दर्स के बाद एक पेपर दिया हुआ है, इस पेपर को आप देखेंगे पेज नंबर 34 पे। ये आपको खुद इसका जवाब आना चाहिए। अगर आपको इन सवालों के जवाब आते हैं, ठीक है, तो इसका मतलब है आज तक का जो दर्स है वो आपने समझा है। अगर आपको नहीं आते हैं, इट मीन्स दैट यू हैव टू रिवाइज द प्रीवियस लेसन्स। आपको प्रीवियस लेसन्स फिर रिवाइज करने होंगे। ठीक है, ये पेपर आप खुद करेंगे, किसी की हेल्प नहीं लेंगे, किसी से किसी वर्ड की मीनिंग नहीं पूछेंगे। ये पेज नंबर 34 पे जो है ये आप खुद करेंगे। ठीक है, तय्यब, तो यहाँ पे जो हल अंत मुदर्रिस, नअम अना मुदर्रिस, हल अंत तबीब, ला अना मुदर्रिस,
یہ جو پیٹرن ہے اس کو بھی آپ فالو کریں گے اور یہ آپ خود سے کریں گے، اور جو حوار ہے یہ حوار بھی آپ خود کریں گے، ٹھیک ہے؟ یہ ہم نے سب پڑھا ہوا ہے، اس کو بس آپ لوگوں نے ریوائز کرنا ہے، خود سے دیکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ ہاں یہ آپ خود کریں گے انشاءاللہ تعالی، اور پریکٹس بھی کریں گے، ٹھیک ہے؟ آپ ایک دوسرے سے پوچھیں گے۔ اس کو واٹس ایپ پر بھیج دیں۔ یہ جو پیپر ہے یہ آپ ان کے جواب لکھ کے اس کی فوٹو کھینچیں گے اور مجھے پرسنلی واٹس ایپ پہ سینڈ کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ نکتفی بہذا وصلی اللہ وسلم وبارک علی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، الی اللقاء القادم۔